बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 7 फरवरी है, मंगल का दिन है और आज की इस वीडियो में हम एक बार फिर बात करेंगे F9 में होने वाले एक घिनौने वाक़ये के हवाले से, अफसोसनाक वाक़ये के हवाले से। लड़की को ज़्यादती का निशाना बनाया गया वाक़या आप सुन चुके हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जैसे जैसे पुलिस इस मामले को जो है इन्वेस्टिगेट करती जा रही है, ये मामला जो है वो हल होने के बजाय मज़ीद उलझता जा रहा है। समझ नहीं आ रही कि आखिर ये अशख़ास, वो लोग जिन्होंने ये शैतानी फ़ेल किया, वो इंसान थे, जिन्नात थे या वाकई शैतान थे, जो इस तरह गायब हुए कि उनका कोई क्लू ही नहीं मिल रहा। बहरहाल आज की इस वीडियो में 45 मिनट वहाँ पे क्या होता रहा, लड़की ने अपना एक इंटरव्यू दिया, उस इंटरव्यू में क्या कुछ कहा, ये सारा मामला है किस तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है। पुलिस जो इन्वेस्टिगेशन कर रही है, मेरी बात हुई है, क्या कुछ सामने आया है अब तक, और आने वाले दिनों में इसके ऊपर जो है वो किस तरफ इन्वेस्टिगेशन जाती हुई नज़र आ रही है। खाके जारी कर दिए गए हैं, एक शख्स का खाका बनाया है, दूसरे का क्यों नहीं बनाया गया है। ये ऐसी कुछ चीज़ें हैं जिनके हवाले से आज की इस वीडियो में हम थोड़ी सी इस पर बात करेंगे। सबसे पहले आपको पता है, उन लोगों के लिए ज़ाहिर बात है जिनको इस वाक़े का इल्म नहीं है, वो जो है उनके लिए बता देता हूँ। F9 पार्क इस्लामाबाद में मौजूद है। बहुत ही पोश एरिया है, वहाँ पर फैमिलीज़ जाती हैं, बच्चों के साथ लोग जाते हैं, वॉक करते हैं। वहाँ पे पार्क बना हुआ है, प्ले एरिया बना हुआ है बच्चों का, बहुत सारे लोग वहाँ पे मौजूद होते हैं। और इसी असना में रात 8:30 बजे के टाइम एक लड़की के साथ जो है, जो अपने दोस्त के साथ आई होती है वहाँ पे वॉक करने के लिए, एक अनफॉर्चुनेट वाक़या हो जाता है। गन पॉइंट के ऊपर दो अशख़ास जो है ज़्यादती करते हैं और उसके बाद वो वहाँ से गायब हो जाते हैं। अब ये मामला जो है वो टीवी, मीडिया, सोशल मीडिया के ऊपर आता है। पुलिस इसको इन्वेस्टिगेट करना शुरू करती है। लड़की का जो है इंटरव्यू भी एक सामने आया है। उस लड़की ने पुलिस को क्या कुछ बताया है, ये वाक़या क्या है, थोड़ा सा आपको मैं मज़ीद बता देता हूँ। अब तक जो है, जो पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की है, उसके मुताबिक तकरीबन उस वक्त जो 8 से 9 बजे का टाइम था, उसमें तकरीबन 1000 के करीब जो है वो वहाँ पर मोबाइल फ़ोन कनेक्टेड थे। उस लोकेशन से, उस टावर से या F9 पार्क के आसपास 1000 के करीब मूवमेंट थी वहाँ पे 1 घंटे के दौरान। अब पुलिस ने IB की मदद से उसके डेटा को मज़ीद जो है वो थोड़ा सा फ़िल्टर किया। फ़िल्टर करने के बाद तकरीबन अब तक की जो इतलात हैं 200 के करीब जो है वो लोगों को पुलिस ने शिनाख्त परेड समझ लें, लड़की को शिनाख्त करवाया डेटा निकाल के। लेकिन उनमें से किसी भी शख्स के लिए लड़की ने ये नहीं कहा कि जी ये वही शख्स है जिसने ये सारा कुछ किया है। अब इसके अलावा पुलिस की तरफ से जो FIR दी गई, जो रिपोर्टर्स को शेयर की गई, लड़की की आइडेंटिटी को बहुत ज़्यादा छुपाया जा रहा है। लड़की खुद सामने नहीं आना चाह रही है। उसने इंटरव्यू में क्या बातें की, आगे चल के आपको बताता हूँ। बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है वो भी। बहरहाल जी, आइडेंटिटी छुपाई जा रही है। बहुत हाई प्रोफाइल केस बना दिया गया है। कोई नंबर वगैरह या कुछ भी मुहैया नहीं किया जा रहा जिससे उससे बात की जा सके। एक चैनल ने उसका इंटरव्यू ज़रूर किया है जिसमें उसने बड़ी हैरानकुन बातें बताई हैं। लड़की ये बताती है कि जी लड़का और मैं साथ जा रहे थे, गन पॉइंट पे साइड पे ले गए, लड़के को मुझसे अलग किया, एक शख्स ने ज़्यादती की, फिर उसके बाद उनने हमसे चीज़ें पहले ले ली थी, जो मोबाइल फ़ोन, पैसे वगैरह थे। लड़की कहती है मैंने बहुत ज़्यादा रेजिस्ट किया, शोर भी मचाया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस 40 से 45 मिनट के जो वक्त था, इसके दौरान लोग मौजूद ज़रूर थे, लेकिन मेरी मदद करने को कोई ना आया। और वो जगह भी कोई इतनी साइड पे नहीं थी या इतनी दूर नहीं थी कि वहाँ पे किसी की एक्सेस ना हो। ये सारी जो है सूरत हाल बताई। फिर लड़की का ये कहना है कि जब दूसरा लड़का, अब वो जो उम्रें बताती है वो ये कहती है कि जी पहले की उम्र जो थी वो 30 से 35-40 साल के दरमियान में थी। दूसरा जो था वो यंग था रिलेटिवली, और वो 20 से 25 साल, 20 से 28 साल की उम्र के दरमियान जो है उसकी उम्र जो है इसके दरमियान थी। वो कहती है कि जब दूसरा एक लड़के ने ज़्यादती की, फिर उसके बाद वो चला गया, उसने दूसरे को भेजा, कपड़े उन्होंने बहुत दूर फेंक दिए थे ताकि मैं वहाँ से भाग ना सकूँ। जब दूसरा आया तो फिर मुझे वो छोटा लगा उम्र में। मैंने उसे कहा कि यार तुम मेरे भाइयों की तरह हो, तुम अगर कुछ ऐसा करोगे तो तुम समझ लो तुम अपनी माँ या बहन के साथ ऐसा कुछ करोगे। लड़की कहती है मैंने उसको इसलिए कहा कि शायद वो ये बात सुनकर थोड़ा सा उसको कोई शर्म हया कुछ हो जाए, लेकिन ज़ाहिरी बात है उसने कोई ऐसी बात नहीं सुनी लड़की की, और उसके बाद जो करने के लिए आया था उसने वो ज़्यादती की और उसके बाद वो चला गया। लेकिन हैरान कुन तौर पर एक चीज़ कि जी जो छोटे वाला लड़का था वो जाते हुए
ایک تو انہوں نے جو چیزیں اٹھائی تھیں لڑکی سے وہ انہوں نے واپس کر دی، اور ساتھ ساتھ وہ جاتے ہوئے 1000 روپے دے گیا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ گیا انفارچونیٹلی کہ جی آپ جو ہے یہاں مت آئیے گا آئندہ، اور یہ پیسے بھی آپ رکھ لیں۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں۔ اچھا، ایک اور چیز جو بڑی اہم ہے اس معاملے میں، مطلب یہ لڑکی کی بیان میں آپ کو بتا رہا ہوں، مطلب اس کو کیونکہ ظاہری بات ہے ایک اسپیسیفک اس کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے، تو میں پہلے سے ہی کلیئر کروں کہ اس لڑکی نے پولیس کو یہ بتایا ہے کہ وہ دونوں بولنے سے پٹھان لگ رہے تھے، اور ان کا جو بولنے کا انداز تھا اس سے یہ واضح ہوتا تھا کہ شاید وہ پٹھان ہیں۔ اچھا، اس کے بعد پولیس یہ کہتی ہے کہ جی حیران کن طور پر سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے، سی سی ٹی وی کیمراز موجود ہیں، جو اس کے F9 پارک کے جتنے بھی گیٹ ہیں ان کے اوپر سی سی ٹی وی کیمراز موجود ہیں۔ اس کے گیٹ تقریباً چاروں اطراف ہیں، اور چاروں سیکٹرز کو یہ جو ہے F9 پارک لگتا ہے، آس پاس کے جو سیکٹرز ہیں، لیکن وہاں پر جتنے بھی کیمراز لگے ہیں ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج چیک کروائی گئی، ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج اس لڑکی کو دکھائی گئی ہے اس وقت کے درمیان میں، لیکن وہاں پر کسی بھی شخص کی کوئی ایسی فوٹیج سامنے نہیں آئی جس سے یہ اندازہ لگایا جا سکے کہ جی یہی بندہ تھا، یا لڑکی نے اس کو پہچان لیا ہو کہ جی واقعی یہی تھا۔ لڑکی کے بتانے کے مطابق ایک شخص کا خاکہ ضرور جاری کیا گیا ہے، لیکن دوسرا جو بندہ تھا جو 20 سے 25 سال کی عمر والا تھا، اس کا خاکہ بھی فی الحال تیار کر کے پولیس نے جاری نہیں کیا۔ اس کی کیا وجوہات ہیں؟ ظاہری بات ہے وہ پولیس ان کو تھوڑا سا پوشیدہ رکھنے کی کوشش کر رہی ہے، کیونکہ اس معاملے کو جو پولیس کے ذرائع بھی ہیں وہ بھی یہی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ بہت زیادہ ہائی پروفائل کیس بن گیا ہے، اس میں اعلیٰ سطح کے افسران شامل ہو گئے ہیں، آئی بی کو اس میں انوالو کر دیا گیا ہے۔ اس وجہ سے کوشش ان کی بھی یہی ہے کہ اگر وہ کوئی انفارمیشن دیتے بھی ہیں تو وہ ہاف کوکڈ، اگر میں اسے کہوں تو میرا خیال سے وہ کچھ ایسے ہی ہوتی ہے، کیونکہ وہ تھوڑا بہت تو بتا دیتے ہیں لیکن پوری تفصیل وہ بھی نہیں بتا رہے۔ لڑکی کی آئیڈینٹی کے حوالے سے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، بہت زیادہ اس کو جو ہے وہ چھپا کے رکھا جا رہا ہے، بالکل بھی نہیں بتایا جا رہا ہے۔ لیکن لڑکی نے ایک چیز جو اپنے انٹرویو میں کہی ہے، جس کے اوپر بہرحال وہ سوشل میڈیا کو بھی ڈسکس بھی ہو رہی ہے، دو طرح سے لوگ جو اس کے اوپر ڈیوائیڈ ہوئے ہیں۔ ایک تو لڑکی نے یہ بتایا کہ جی میں اس وقت جب یہ واقعہ ہوا لڑکا موجود تھا ساتھ، لیکن جب یہ واقعہ ہو چکا اور میں باہر آئی تو انفارچونیٹلی وہ لڑکا چلا گیا تھا اور وہ بھاگ چکا تھا وہاں سے۔ دوسرا، لڑکی کا یہ کہنا ہے کہ میرے والدین یا میری فیملی مجھے سپورٹ نہیں کر رہی ہے اس معاملے کے اوپر، اور وہ جو ہے میرے ساتھ نہیں کھڑے ہو رہے۔ لڑکی کا یہ بھی کہنا تھا کہ جی کیونکہ میرے اوپر اعتراض کیا جا رہا ہے، اس انٹرویو میں لڑکی نے باقاعدہ طور پہ کہا کہ جی میرے اوپر اعتراض کیا جا رہا ہے کہ میں رات کو اس پیر وہاں پہ کیوں گئی واک کرنے کے لیے۔ تو ظاہری بات ہے یہ کیوں کوئی نہیں سوچتا کہ جی لڑکیاں اسی معاشرے میں مردوں کے ساتھ کام کر رہی ہوتی ہیں، جس طرح مردوں کو شام کو 6 بجے چھٹی ہوتی ہے، مجھے بھی اسی طرح 6 بجے چھٹی ہوتی ہے۔ چھٹی کے بعد میں کھانا کھانے گئی F10 میں، F10 کھانا کھانے کے بعد مشورہ بھی میرا ہی تھا اس لڑکے کو کہ جی واک کر لیتے ہیں F9 پارک میں، اور جب اس سے یہ پوچھا گیا کہ کیا اس لڑکے کا کوئی کردار ہے اس معاملے میں، تو اس نے اس کو بالکل جو ہے وہ کہا کہ بالکل بھی اس کا کوئی کردار اس لیے نہیں ہے کہ ایک تو واک کرنے کا مشورہ میرا تھا، اور دوسرا جو ہے اس جگہ کے انتخاب کا بھی، کیونکہ F10 کہ یہ بالکل سامنے گیٹ ہے جہاں یہ واقعہ پیش آیا ہے، F10 سے آپ انٹر ہوتے ہیں، آگے ایک بارادری ٹائپ کی بنی ہوئی ہے وہ ہے، اس سے آپ جب لیفٹ لیتے ہیں، میں کل جاؤں گا بھی صحیح وہاں سے انشاءاللہ کوشش کروں گا آپ کو وہ جو ایکچوئل لوکیشن ہے اور وہاں پہ جا کے آپ کو دکھاؤں۔ وہ جو بارادری ہے اس سے آپ لیفٹ لیتے ہیں، لیفٹ لے کے آگے جاتے ہیں تو یہ ٹریک ہے، واکنگ ٹریک ہے، اور اس کے اوپر لیفٹ سائڈ پہ جنگل ہے، یہاں یہ واقعہ پیش آیا۔ لڑکی یہ کہتی ہے کہ جی وہ کوئی اتنی دور جگہ نہیں تھی، ان سائڈ نہیں تھا پارک کے یا جنگل کے اندر اتنا نہیں تھا جہاں پہ ایکسپیکٹ کیا جائے، روشنی بھی تھی، لائٹس بھی لگی ہوئی تھیں، اور یہ کوئی اتنا دیر کا وقت بھی نہیں تھا کہ لوگ اعتراض کر رہے ہیں کہ میں کیوں گئی۔ بہرحال یہ ساری وہ باتیں ہیں جو میڈیا کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر ڈسکس ہو رہی ہیں۔ سوشل میڈیا پہ ڈیوائیڈ ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں لڑکی کے ساتھ خدا نخواستہ یہ ہونا تھا کیونکہ وہ اس ٹائم گئی ہے، اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ہر کسی کو حق ہے باہر گھومنے کا بھی، پھرنے کا بھی، سیکیورٹی فراہم کرنا پولیس کا کام ہے، CDA کے باقاعدہ ملازمین وہاں موجود ہوتے ہیں، خواتین موجود ہوتی ہیں وہاں پہ جو CDA کے امپلائڈ ہیں۔ ایک چیز میں آپ کو ضرور بتا دوں ویڈیو کے آخر میں کہ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے F9 پارک میں، 2018 میں ایک واقعہ پیش آیا تھا، اسی طرح کا واقعہ تھا، ایک لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، اس میں 2 شخص گرفتار ہوئے تھے، وہ 2 اشخاص CDA کے ملازمین تھے، اور ان کو اس وقت معطل بھی سسپینڈ کر دیا گیا تھا، اور اس کے بعد ان کے خلاف
केस भी चला था, लेकिन आज तक उस केस का कोई नतीजा नहीं निकला। इसलिए, और जब उस लड़की के साथ वहाँ ज़्यादती हुई थी तो उसने उस वक्त भी, मुझे याद है, ये कहा था मीडिया वालों को कि जी मैं इसलिए सामने आई हूँ ताकि कल को किसी और लड़की के साथ ये वाक़या ना हो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसकी ये कही हुई बात जो है वो गलत साबित हुई, और उसी तरह फिर F9 पार्क में एक और लड़की को ज़्यादती का निशाना बनाया गया। और आज फिर उसके ऊपर ये डिबेट हो रही है कि आया आने वाले दिनों में किसी ऐसे वाक़ये से कैसा बचा जा सकेगा। बहरहाल पुलिस जो है उसने फोरेंसिक और बाकी जो चीज़ें हैं, सैंपल्स वगैरह, वो भिजवा दिए लेबॉर्ट्री। उनका भी जो रिज़ल्ट आएगा, जो चीज़ें मज़ीद सामने आएंगी, आपकी खिदमत में इंशाअल्लाह पेश ज़रूर करेंगे। मुझे अपनी दुआ में याद रखा करें। मुझे इजाज़त दें, अगली वीडियो में मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।